अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरी बीवी ने छत पर बने कमरे को क्लिनिक बना लिया, जहां वो 5 औरतों का ऐसा शर्तिया इलाज करती कि वो जल्दी ही हामला हो जाती। और मेरी ड्यूटी सीढ़ियों के पास बने काउंटर पर लगा दी और सख्ती से मना कर दिया कि ऊपर अंदर हरगिज़ नहीं आना, क्योंकि अंदर औरतों का इलाज होता है। मैं मान जाता, क्योंकि मेरी बीवी ढेरों पैसे जो कमा रही थी। मगर मुझे उस वक्त बहुत हैरानगी होती जब क्लिनिक में वही औरतें जाती जिन्होंने टोपी वाला बुर्का पहन रखा होता। एक दिन मुझे अपनी बीवी पर शक हुआ तो मैंने बुर्का ओढ़कर अंदर गया तो मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई, क्योंकि हमारी छत पर बने क्लिनिक की धूम दूर दूर तक जा पहुंची थी। मेरी बीवी सारा दिन छत पर बैठी 5 औरतों का मुआयना करती रहती थी। मैं काउंटर पर खड़ा अपनी ड्यूटी सर अंजाम देता था। मेरी बीवी नजमा मुझे भी अच्छी खासी तनख्वाह देती थी। ज़िंदगी में बड़ा चैन था। हम दोनों मियाँ बीवी दोनों हाथों से पैसा कमा रहे थे। मैं आज फिर काउंटर पर खड़ा अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहा था जब एक मर्द और औरत मेरे पास आए और नजमा से मिलने की इजाज़त मांगने लगे। मैंने उस औरत को नजमा के क्लिनिक में दाखिल हो जाने दिया था, जबकि उसके शौहर को सीढ़ियों के पास पड़े सोफे पर बैठने को बोला, लेकिन वह क्लिनिक में जाने की ज़िद करने लगा। मैंने उस मर्द से कहा, भाई साहब, ऊपर क्लिनिक में सिर्फ आपकी ज़ौजा ही नहीं गई, और भी बहुत सारी ख़वातीन मौजूद हैं। हमारे यहाँ इलाज मुकम्मल राजदारी से होता है, इसलिए मैं आपको अंदर जाने की इजाज़त नहीं दे सकता। फिर मुझे इलाज के लिए आपका ब्लड ग्रुप भी चाहिए, इसलिए आप इधर ही तशरीफ़ रखिए। वो आदमी मेरी बात सुनकर मुतमईन हो गया। उसकी बीवी क्लिनिक के अंदर दाखिल हो चुकी थी। उसे क्लिनिक में दाखिल हुए आधा घंटा ही होगा जब 2 बुर्कापोश औरतें मुझसे क्लिनिक जाने की इजाज़त मांगने लगी थीं। मैंने उन्हें भी इजाज़त दे दी। यूं 2 घंटे के बाद उस औरत का शौहर उकता गया था। वो बोला, और कितनी देर लगेगी? मैंने कंधे उचकाकर कहा, कुछ नहीं कह सकता, मुझे भी क्लिनिक में दाखिल होने की इजाज़त नहीं है। वो मर्द बस सब्र करके बैठा था। कुछ ही लम्हों के बाद उसकी बीवी बाहर आ गई थी। मैं जांचती निगाहों से उस औरत के चेहरे को खोजा था। वहाँ उम्मीद के दीपक रोशन हो चुके थे। मैंने जल्दी से उस औरत के हाथ की जानिब देखा। उसमें कोई दवा वगैरह नहीं पकड़ी हुई थी। वो मियाँ बीवी जब घर से निकल गए तो वो 2 बुर्कापोश ख़वातीन भी बाहर चली गईं। फिर कुछ देर के बाद नजमा भी क्लिनिक से निकल आई थी। उसने चेहरे से मास्क उतारा और हाथों से दस्ताने उतारकर डस्टबिन में फेंक दिए थे। फिर हम दोनों ने मिलकर खाना खाया। मैं गौर से नजमा का जायज़ा ले रहा था। वो काफ़ी अच्छे मूड में लग रही थी। आखिरकार मैंने सवाल करने की ठानी जो मुझे अक्सर परेशान किए रखता था। मैं बोला, नजमा, तुम औरतों का इलाज कैसे करती हो? तुम ना तो पढ़ी लिखी हो और ना ही कोई दाई हो, फिर तुम्हारी इतनी मशहूरी कैसे हो गई है? हर जगह तुम्हारा ही चर्चा है। नजमा हंसकर बोली, ज़रूरत एजाद की माँ है। मुझे मेरी ज़रूरत ने इस मोड़ पे लाकर खड़ा कर दिया है। मेरी वजह से कितनी औरतों के घर टूटने से बच गए हैं। मैं खामोश हो गया। न जाने नजमा मुझसे कम इस कदर राजदारी क्यों बढ़ती थी। मैं उसका शौहर था। कम से कम मुझे ये राज शेयर कर लेना चाहिए था। पहल तो मुझे नजमा के किसी कारोबार में कोई दिलचस्पी ना थी। मुझे लगा था कि नजमा वक्त गुजारी के लिए सब कर रही है, मगर देखते देखते कमाल हो गया था। फ़कत 1 साल के अंदर अंदर नजमा के क्लिनिक की धूम दूर दूर तक जा पहुंची थी। कुछ औरतें ऐसे ऐसे शहरों और कस्बों से इलाज करवाने आती थीं जिनका हमने पहले कभी नाम भी ना सुना था। दरअसल बांझपन ऐसा मर्ज़ है जो हर तीसरे चौथे घर में फैला हुआ है। अक्सर तो ऐसे भी होता है कि औरतें बांझ होती भी नहीं हैं, बस कुदरत की तरफ से ही देर होती है। मगर उन औरतों के ससुराल वाले उनका जीना हराम किए बैठे हैं। जब नजमा ने अपना क्लिनिक खोला था तब उसके पास पूरे साल में फ़कत 2 औरतें इलाज करवाने आई थी। अल्लाह की करनी से उन दोनों औरतों के यहाँ औलाद हो गई थी। फिर उसके बाद हर जगह ही नजमा के क्लिनिक की बातें होने लगी थी। अब तो एक दिन में 20-20 औरतें अपना इलाज करवाने आती थीं। नजमा से ये सब संभालना मुश्किल हो गया था, इसलिए उसने मुझे सीढ़ियों के पास ही काउंटर बनवा दिया। फिर उसने मेरी तनख्वाह भी लगा दी थी।
ہمارے گھر میں دولت کی ریل پیل ہو گئی تھی۔ میرے بچے اعلیٰ اسکولوں میں پڑھنے لگے تھے۔ انہوں نے بہترین لباس پہننا شروع کر دیا تھا۔ نجمہ ان کو طرح طرح کے کھانے کھلاتی تھی۔ پہلے تو 2 وقت کی روٹی کو بھی ترس جاتے تھے۔ اب میں نے بھی نجمہ کے کاروبار میں دلچسپی لینی شروع کر دی تھی۔ اب میں ہر چیز پر گہری نگاہ رکھتا تھا۔ یوں ہوتا کہ کوئی عورت علاج کے لیے آتی تو کچھ ہی لمحوں کے بعد کچھ برقع پوش خواتین بھی آ جاتی تھی۔ علاج کا عمل 4-5 گھنٹوں پر مشتمل ہوتا تھا۔ میں نے کئی بار نجمہ سے علاج کا طریقہ کار پوچھا، مگر ہر بار وہ میری بات کو ٹال دیتی تھی۔ نجمہ کا کلینک میرے لیے ایک ایسی جگہ بن چکا تھا جس میں میرا داخلہ ممنوع تھا۔ مجھے یہ بات تو سمجھ آتی تھی کہ میں مریضوں کی موجودگی میں اس کلینک میں داخل نہیں ہو سکتا، مگر جب وہ خالی پڑا ہوتا تھا تب وہاں جانے کی پابندی مجھے کچھ عجیب لگتی تھی۔ خیر، میں نے اپنے ذہن سے ایسے خیالات کو جھٹک دیا تھا۔ مجھے وہ وقت یاد آ جاتا جب میں بالکل ہی بیکار تھا۔ گھر میں 2 وقت کے کھانے کے بھی لالے پڑے ہوتے تھے۔ نجمہ مجھے سارا دن نکمے ہونے کے طعنے دیتی نہ تھکتی تھی، جو میں ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتا تھا۔ وہ کبھی پیار سے سمجھاتی تو کبھی لڑ جھگڑ کر میرا گھر چھوڑ کر اپنے میکے جا بستی تھی۔ میں تو شادی سے پہلے بھی نکما ہی تھا۔ کوئی کام کاج تو کرنا نہ تھا۔ اماں نے میری شادی کروا دی تاکہ مجھ پر بوجھ پڑ جائے اور میں ذمہ دار ہو جاؤں، مگر شادی اور 3 بچوں کا بوجھ بھی مجھے راہ راست پر نہ لا سکا۔ پہلے پہل تو نجمہ کچھ نہ کہتی، روکھی سوکھی کھا کر صبر شکر کرتی، مگر جب بچے بڑے ہونے لگے اور طرح طرح کی فرمائشیں کرنے لگے تو وہ اکھڑ مزاج ہو گئی۔ پھر جب بچوں پر فاقوں کی نوبت آئی تو وہ کسی سے کہلوا کر مجھے کام پر رکھوا دیتی تھی۔ میری سستی دیکھ کر مالک مجھے بہت جلد فارغ کر دیتا تھا۔ نجمہ نے ہر ممکن کوشش کر کے دیکھ لی، گھر چھوڑ کر چلی گئی، طلاق تک کی دھمکی ڈالی۔ میں 4 دن چستی سے کام کرتا تو 5ویں دن سستی مجھے پھر سے اپنے حصار میں جکڑ لیتی۔ اب میری بیوی نجمہ کچھ دنوں سے پریشان سی رہتی تھی۔ اس کی پریشانی کی وجہ بہت واضح تھی۔ میں 5ویں بار بھی ملازمت سے نکالا جا چکا تھا۔ میرے 3 بچے تھے۔ بچوں کی بھی 100 ضروریات ہوتی ہیں اور آمدن کا کوئی بھی ذریعہ نہیں تھا۔ نجمہ ایک دن میرے پاس آئی اور بولی، رضا، میں چھت پر بنے کمرے کو اپنا کلینک بنانا چاہتی ہوں۔ میں نے اس کی بات سن کر ہنس کر ٹال دی۔ اس نے 1-2 بار پھر سے کلینک بنانے کی بات کی تو میں خاموش نہ رہ پایا۔ میں بولا، کس چیز کے لیے بناؤ گی کلینک؟ نہ تو تم پڑھی لکھی ہو اور نہ ہی کوئی کام دھندہ جانتی ہو۔ وہ بولی، تم فکر نہ کرو، تم جیسے بیکار مرد کے ساتھ رہنے والی عورت 100 تدبیریں سوچ لیتی ہے۔ میں نے لاپرواہی سے کندھے اچکا دیے تھے کہ جو من میں آئے کرو۔ پھر اس نے میری مدد کے بغیر ہی اپنا کلینک سیٹ کر لیا تھا۔ وہ بولی، میں بانجھ عورتوں کا علاج کروں گی۔ میں اس کا مذاق اڑاتا تھا، مگر وہ اپنی دھن کی پکی نکلی تھی۔ آج وہ اپنی محنت کے بلبوتے پر وہ سب کچھ حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکی تھی جس کی وہ تمنا کیا کرتی تھی۔ اب اس کے کام کا طریقہ کار جاننے کی خواہش تو دل میں سر اٹھاتی تھی، مگر پھر میں یہ سوچ کر چپ کر جاتا تھا کہ چلو وہ جو کچھ بھی کر رہی ہے کرتی رہے، کم از کم روزی روٹی تو لگی ہوئی ہے۔ میرے والدین تو اب وفات پا چکے تھے۔ میری ایک ہی بہن تھی جس کی شادی کو 10 سال ہو چکے تھے۔ پہلے تو وہ مجھے ایک نکما انسان سمجھتی تھی، اس لیے اس نے اپنے مسائل میرے ساتھ شیئر نہیں کیے تھے۔ اب جب میرا اور نجمہ کا کاروبار چل پڑا تھا تو اسے بھی ذرا آسرا مل گیا تھا کہ اس کا میکہ مضبوط ہو گیا ہے۔ اب وہ اپنے دکھ سکھ مجھ سے بانٹ لیا کرتی تھی۔ شازیہ نے مجھے بتایا کہ اس کا شوہر اولاد نہ ہونے کی وجہ سے اس سے اکھڑا اکھڑا سا رہتا ہے۔ ساس بھی اپنے بیٹے کے لیے دوسری بیوی کی تلاش میں ہے۔ شازیہ کا شوہر اسے طلاق دینے کا سوچے بیٹھا تھا۔ 10 سال کا عرصہ کم تو نہیں ہوتا۔ اب تک اسے اولاد ہو جانی چاہیے تھی۔ شازیہ کی ساس نے اس پر بانجھ پن کا ٹیگ لگا دیا تھا۔